बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इंडियन 24 न्यूज़ एचडी के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताते चलें जी दीपालपुर से, जहां पर निजी फर्टिलाइजर्स की जानिब से इफ्ताह किसान प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें काश्तकारों और जमींदारों ने भरपूर शिरकत की। जिसमें निजी फर्टिलाइजर्स ने किसानों को मौसमी माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने और जदीद पैदावारी टेक्नोलॉजी के बारे में अहम मालूमात फराहम की कि कैसे मौसमी हालात में निमट कर किसान अपनी पैदावार को बढ़ा सकते हैं। इन ख्यालात का इजहार डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग निजी फर्टिलाइजर्स कंपनी मिस्टर अहमद यार भट्टी ने जमींदारों को पैगाम देते हुए किया कि हमने अपनी प्रोडक्ट 25% रेट पर जमादार भाइयों के लिए सस्ती कर दी है। खास तौर पर अपनी प्रोडक्ट फ्रेम जो कि एक बायोस्टिमुलेंट और एमाइनो एसिड है, इसका हमने 25% रेट कम कर दिया है ताकि मुश्किल हालात में किसान भाइयों के लिए जो कि एक बड़ी ऑफर है, इससे वो फायदा उठा सकें। नवाबशाह में सिंधी कल्चर डे के हवाले से तैयारियां जोरों शोरों से जारी हैं। सिंधी कल्चर डे के मौका पर शहर में मुख्तलिफ सकाफती स्टॉल्स का इनेकाद किया गया, जो कि सिंधी सकाफत की तारीख और विरसे की भरपूर अक्कासी कर रहे हैं। सिंधी सकाफत का शुमार दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में होता है, जो इंडस वैली तहजीब से जुड़ी हुई है। ये सकाफत अपनी सिंधी जुबान, रिवायात और आर्ट के जरिए दुनिया भर में पहचानी जाती है। सिंधी अजरक और टोपी से सकाफत की खास इलामात है, जिनका जिक्र कदीम तारीखी हवालों में भी मिलता है। सिंधी टोपियों के स्टॉल्स पर रवायती कारीगरी के नमूने भी पेश किए गए, जहाँ रंग बिरंगी और दीदा जेब डिजाइनों की टोपियां भी दस्तयाब थीं। अजरक के स्टॉल्स पर भी मुख्तलिफ अंदाज और मुनफरिद डिजाइन की अजरक रखी गई थी, जो न सिर्फ मुकामी बल्कि बैरून मुल्क से आने वाले मेहमानों की भी तवज्जो का मरकज बनी रही। सकाफत के साथ साथ इल्म अदब को भी नुमाया करने के लिए सिंधी अदीबों और दानिशवरों की किताबों के स्टॉल्स लगाए गए थे। इन स्टॉल्स पर अदबी और तहकीक की किताबों की वसी किताब भी मौजूद थी, जो अदब के शायकीन के लिए एक इल्मी खजाना साबित हुई। ये स्टॉल्स न सिर्फ सिंधी सकाफत के विरसे को जिंदा रखने का एक जरिया है, बल्कि नौजवान नस्ल को अपनी तारीख और रवायात से जोड़ने का भी एक अहम जरिया है। सकाफत का ये दिन हर साल दिसंबर के पहले इतवार को मनाया जाता है। अवामी नेशनल पार्टी ने सिलासी की विलेज काउंसिल तख्त में एक अहम जलसे का इनेकाद किया गया। तंजीम साजी और शमूलियती जलसे का इनेकाद तकरीब में इसलाई सदर मसूद खान, खलील एडवोकेट, इनायत कुरैशी, डॉक्टर इशफाक खान के अलावा दीगर पार्टी कायदीन, वर्कर्स और इलाका माहिदीन, मशरान और मुअज़्ज़िज़ीन ने भरपूर शिरकत की। जिलाई सदर मसूद खान, खलील एडवोकेट और दीगर मुकर्ररीन ने खिताब किया कि अवामी नेशनल पार्टी के लिए एक नया संग मिल साबित हुआ है। इस मौका पर अवामी नेशनल पार्टी के मुकामी रहनुमाओं ने खिताब करते हुए कहा, ये तंजीम साजी का अमल अवामी सतह पर हमारी जमात की पजीराई का मजहर है। इन्होंने मजीद कहा कि अवामी नेशनल पार्टी का पैगाम अमन, तरक्की और इत्तेहाद का है और ये पैगाम तमाम तहसील लाची में फैल चुका है। जलसे में मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने अवामी नेशनल पार्टी में शमूलियत का भी ऐलान कर दिया, जिससे ये बात साबित हो गई कि अवामी नेशनल पार्टी का पैगाम न सिर्फ कोहाट बल्कि पूरे सूबे में कामयाब हो रहा है। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर-ए-सदारत कुरम में अमन के हवाले से एक अहम जरगे का इनेकाद किया गया, जिसमें डिवीजन के मुख्तलिफ अहम शख्सियात और सरकर्दा रहनुमाओं ने शिरकत की। कुरम अमन जरगे का इनेकाद वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार अली अमीन खान गंडापुरी की ज़ेर-ए-सदारत कोहाट कमिश्नर हाउस में हुआ। इस मौका पर वज़ीर-ए-आला ने जरगा के शिरकत से खिताब करते हुए अमन की बहाली और इलाके में तरक्की के हवाले से अहम निकात पर रोशनी डाली। इनका कहना था कि अमन के क़याम के लिए तमाम इदारों को बाहमी ताउन से काम करना होगा, ताकि खैबर पख्तूनख्वा और बिलखुसूस कुरम एजेंसी में इस्तेहकाम लाया जा सके। इस जरगे में MNA शायार खान अफरीदी, सूबाई वज़ीर कानून आफ्ताब आलम, एडवोकेट चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा नदीम असलम चौधरी, इंस्पेक्टर जनरल खैबर पख्तूनख्वा अख्तर हयात गंडापुर, कमिश्नर कोहाट डिवीजन सैयद मोहतसिम बिल्ला शाह, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट रिटायर्ड सैयद इब्न अली और दीगर ने शिरकत की। ये जरगा एक अहम मौका था, जिसमें अमन और तरक्की के हवाले से तमाम मुख्तलिफ पहलुओं पर तफसीलन गुफ्तगू हुई। सिंध भर में जहाँ पर सकाफती डे के हवाले से तैयारियां जोरों शोरों से जारी हैं, वहीं दूसरी जानिब सांगढ़ में भी सिंधी कल्चर डे के हवाले से तैयारियों के लिए स्टॉल सज चुके हैं। सांगढ़ शहर में खरीदारी के लिए लोगों का रश देखने को मिल रहा है। शाही बाजार में रियाज अराइन की दुकान पर दूर दराज के इलाकों से लोग आकर टोपियां, अजरक और दीगर रिवायाती अशिया खरीद रहे हैं। रियाज अराइन का कहना है कि मेरी दुकान पर बहुत रश है। सांगढ़ की आवाम बहुत तादाद में दुकान पर टोपियां खरीद रही है और बाजारों में खूब गहमा गहमी है। लोग अपनी सकाफती शनाख्त को फख्र से उजागर करने के लिए अजरक और टोपियां पहनकर खुशी का भी इजहार कर रहे हैं। लोगों का भी ये कहना था कि ये दिन इनके लिए किसी ईद से कम नहीं, वो एक माह पहले ही ईद के दिन की तैयारियां शुरू कर देते हैं। कल्चर डे को मनाने का जज्बा सिंध की सकाफती विरसे और यकजहती को भी नुमाया करता है और हर साल ये दिन मोहब्बत और रिवायात को जिंदा रखने का जरिया बनता है। माशाल्लाह टोपियूं असां वठी रहिया आहियूं। खपनि जूं टोपियूं माशाल्लाह असां जाम वरितियूं आहिनि ऐं सुठो आहे कमकार माशाल्लाह असांजो VIP या ॿियनि यार दोस्तनि लाइ सुठी ॻाल्हि आहे, तमामु बहितर ॻाल्हि आहे। सिंध जो साल में हिकु चकर ॾींहुं ईंदो आहे ऐं माण्हू मल्हाईंदा, सुठी ॻाल्हि आहे, सही आहे। जी जी असां पाण मल्हाईंदा आहियूं।
کے لیے میں کہتا ہوں کہ پورے سندھ والوں کے پورے پاکستان والوں کو خوب جوش و جذبے سے یہ کلچر ڈے منانا چاہیے. یہ ہمارا سندھ کا ثقافتی دن ہے اور ہم سب کو یہ خوشی سے منانا چاہیے. مال لے کر آئے اور بہت بک رہا ہے, بہت سیل ہو رہی ہے. ڈی پی او جنگ بلال افتخار قیامی کی جانب سے کھلی کچہری لگائی گئی اور عوامی شکایات کو سنا گیا. کھلی کچہری کا انعقاد تھانہ 18 ہزاری میں ہوا. ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ بلال افتخار قیانی کی تھانہ 18 ہزاری میں کھلی کچہری. ڈی پی او نے کچہری میں شریک شہریوں کے مسائل کو سن کر ان کے فوری حل کے لیے احکامات جاری کیے. شہریوں نے مال مسروقہ برآمد کروانے پر ڈی پی او سے اظہار تشکر کیا اور ان پر پھول بھی نچھاور کیے. منعقدہ کھلی کچہری میں مختلف نوعیت کے معاملات میں 23 شہری پیش ہوئے. ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ بلال افتخار قیانی نے کہا, مظلوم شہریوں کی داد رسی میں تاخیری حربے ناقابل قبول ہیں. پولیس افسران کو مویشی چوری کی وارداتوں کے پیش نظر ٹھیکری پہرے کو مانیٹر کرنے کی ہدایات بھی انہوں نے جاری کی. ڈی پی او کی جانب سے کہا گیا کہ عورتوں اور بچوں کے اغوا اور جنسی زیادتی کے مقدمات میں مطلوب ملزمان کی فوری گرفتاری کو بھی یقینی بنایا جائے. جعفر آباد کے نجی کالج میں سیاسی پولرائزیشن کو کم کرنے کے حوالے سے کنونشن کا انعقاد کیا گیا. ورلڈ این جی اوز کی جانب سے سیاسی پولرائزیشن کو کم کرنے کے حوالے سے نجی کالج میں کنونشن کا انعقاد کیا گیا. کنونشن میں اصلاح پسند سماجی بہبود اور کمیونٹی آرگنائزیشن نے کامیابی کے ساتھ ساتھ کنونشن کا بھی انعقاد کیا, جس کا مقصد سیاسی پولرائزیشن سے نمٹنا اور اسے کم کرنا تھا. پروگرام کی نظامت ورڈز پاکستان کے پروگرام مینیجر نور مینگل نے کی. کنونشن میں مہمانوں کا ایک معزز پینل بھی شامل تھا. کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے ایم پی اے عبدالمجید بادینی کے ڈی ڈی ای او اور فوکل پرسن بخشیہ خان رخشانی علی شیخ, شہریہ اتحاد کے صدر حاجی عبدالستار کھوسا, شہریہ اتحاد کے جنرل سیکریٹری قیصر خان چاندی اور دیگر بھی شامل تھے. جبکہ سوشل ورکر فاروق فخر لنگو, سماجی حبیب احمد اور پرنسپل بوائز ڈگری کالج ٹیرا لاہیار گلاب خان رند, قائمہ ثانیہ رضا اور دیگر نے خطاب کیا. کہا, مثبت اور نتیجہ خیز تبادلہ باہمی افہام و تفہیم اور تعاون کو فروغ دینا ہے. شرکا نے پولرائزیشن میں حصہ ڈالنے کے بجائے صبر اور باہمی تعاون کے ساتھ مسائل کو حل کرنے کی اہمیت پر زور دیا اور ایک مضبوط پیغام دے دیا کہ افراد کو کمیونٹی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پہلا قدم اٹھانا چاہیے. مسائل کے حل کے لیے پرامن اور تعمیری نقطہ نظر کی حوصلہ افزائی, پولرائزیشن سے گریز, نوجوانوں اور سیاست دانوں میں صبر اور باہمی احترام کو فروغ دینا ایک اہم قدم ہے. سالے پٹ کے نجی اسکول کی بات کریں گے, جہاں پر سندھی کلچر ڈے کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا. پروگرام میں سندھ کی تہذیب اور ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف سندھ پر بنے ہوئے ٹیبلوز بچیوں نے پیش کیے. وہاں پر موجود 7 سال شہریوں کا کہنا تھا کہ ہمارے سندھ کی ثقافت سالوں سال پرانی ہے, جس میں اجرک, سندھی ٹوپی, مہمان نوازی اور دیگر کہیں اور چیزیں شامل ہیں. پروگرام میں خصوصی شرکت ٹاؤن چیئرمین سید قلندر بخش شاہ, ٹاؤن ممبر خان محمد چنا, پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول سالے پٹ ممتاز بمبرو, صدر پریس کلب سالے پٹ نیاز مہر اور عبداللہ مہر اور دیگر شہری شامل تھے, جن کو سندھی ثقافت اجری کی ٹوپیاں بھی تحائف میں پیش کی گئی. نوکوٹ کے نجی اسکول کی جانب سے فوڈ فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا. نوکوٹ کے تعلیمی ادارے نجی اسکول کی جانب سے طلباء طلبات نے سال بھی شاندار چوتھا سالانہ فوڈ فیسٹیول, سائنسی نمائش اور کلر ڈے کا اہتمام کیا, جس کا اختتام مہمان خاص چیئرمین ٹاؤن کمیٹی نوکوٹ نور محمد منصور نے ربن کاٹ کر کیا, جس میں طلباء طلبات نے سائنس, ٹیکنالوجی, انجینئرنگ, آرٹس اور میتھمیٹکس کے ماڈلز پیش کیے. آنے والے مہمانوں نے بچوں اور اساتذہ کی محنت کو خوب سراہا. پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ ہمارے منسٹرز اور سیکرٹری کا جو ویژن ہے, جس کو ہم آگے لے کر چل رہے ہیں, کہ بچوں کی تخلیقی صلاحیتوں اور تعلیمی معیار کو اجاگر کرنا ہے, تاکہ وہ اس قابل بن سکیں کہ 21ویں صدی کے چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں. تقریب کے اختتام پر پروجیکٹس بنانے والے طلباء طلبات کو مہمانوں نے انعامات اور میڈلز تقسیم کیے. تقریب کے اختتام پر اسکول کے پرنسپل عقیل احمد آصف, کلیم اللہ قائم خانی نے تمام معزز مہمانان گرامی کو اجرک کے تحائف پیش کیے اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ہم انہیں اپنے صوبائی وزیر, سیکرٹری تعلیم, ڈائریکٹر اور ڈی ای اوز کی قیادت میں اسی طرح محنت کرتے رہیں گے. تقریب میں صحافیوں کونسلر ریحان رضا قائم خانی, معروف بزنس مین رمیش کمار لوہانا, عبدالوہاب چانڈیوں نے اعزازی مہمان کی حیثیت سے شرکت کی. تقریب میں معززین کے علاوہ بچوں کے والدین نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD, کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.